आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज माशाल्लाह मैं बहुत प्यारी हदीस मुबारक के साथ तशरीफ़ लाई हूँ और यह इस वजह से भी ख़ास है कि इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में अल्लाह ताला का दीदार हुआ, सुभान अल्लाह। और फिर अल्लाह ताला ने एक ऐसी दुआ सिखाई और कि वो ये सारी अपनी उम्मत को भी सिखाएं और फिर उम्मत पर भी ये है कि वो हर दूसरे बंदे तक इस दुआ को पहुँचाएँ। तो इस दुआ को हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे और इसको याद करेंगे और इंशाल्लाह इसको अपने डेली मामूल का हिस्सा भी बनाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो हदीस मुबारक शुरू करते हैं जो कि अहमद और तिरमिज़ी की हदीस मुबारक है। मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, एक रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें नमाज़ फ़जर पढ़ाने के लिए तशरीफ़ ना लाए। करीब था कि हम सूरज के तुलू होने का मुशाहिदा कर लेते। फिर आप बहुत तेज़ी से तशरीफ़ लाए, चुनांचे नमाज के लिए अकामत कही गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तिसार के साथ नमाज़ पढ़ाई। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो बाआवाज़े बुलंद फरमाया, अपनी जगहों पर ऐसे ही बैठे रहो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी तरफ मतवज्जो होकर फरमाया, मैं अभी तुम्हें बताता हूँ कि मैं तुम्हें नमाज़ पढ़ाने के लिए क्यों नहीं आया। मैं रात को बेदार हुआ, वज़ू किया और जिस कदर मुक़द्दर में था मैंने नमाज़ पढ़ी। मुझे नमाज में ऊँघ आने लगी, हत्ता कि वो मुझ पर गालिब आ गई। तब मैंने अपने रब तबारक व ताला को बेहतरीन सूरत में देखा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चुनांचे उसने कहा, मोहम्मद। मैंने अर्ज़ किया, मेरे रब हाजिर हूँ, सुभान अल्लाह। फरमाया, फ़रिश्ते किस चीज़ के बारे में बहस व मुबासा कर रहे हैं? मैंने अर्ज़ किया, मैं नहीं जानता। अल्लाह ताला ने 3 मरतबा ऐसे ही फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने देखा कि अल्लाह ने अपना हाथ मेरे कंधों के दरमियान रखा, हत्ता कि मैंने उसकी उंगलियों की पोरों की ठंडक अपने कल्बो सदूर में महसूस की, सुभान अल्लाह। और मेरे सामने हर चीज़ वाज़ेह हो गई, सुभान अल्लाह। और मैंने पहचान ली। फिर अब ताला ने फरमाया, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने अर्ज़ किया, मेरे रब मैं हाज़िर हूँ। फरमाया, मुकर्रब फ़रिश्ते किस चीज़ के बारे में बहस व मुबासा कर रहे हैं? मैंने अर्ज़ किया, गुनाह मिटा देने वाले अमाल के बारे में। फरमाया, वो क्या है? मैंने अर्ज़ किया, बाजमात नमाज़ पढ़ने के लिए चल कर जाना, सुभान अल्लाह। नमाज के बाद मसाजिद में बैठे रहना, सुभान अल्लाह। नागवारी के बावजूद अच्छी तरह मुकम्मल वज़ू करना। फरमाया, फिर वो किस चीज़ के बारे में बहस कर रहे हैं? मैंने अर्ज़ किया, दर्जात के बारे में। फरमाया, वो क्या है? मैंने अर्ज़ किया, खाना खिलाना, नरमी से बात करना और जब लोग सो रहे हों तो नमाज के लिए यानी तहज्जुद की नमाज के लिए उठना। फरमाया, कुछ मांग लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अर्ज़ किया। और फिर आगे दुआ है, तो हम अब दुआ पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका फ़िअल खैराती व तरकल मुनकराती व हुब्बुल मसाकीन व अन तग़फ़िर ली व तरहमनी व इज़ा अरदता फ़ितनतम फ़ी कौमिन फ़तवफ़्फ़नी गैरा मफ़्तून व अस्अलुका हुब्बका व हुब्बा मैं युहिब्बुका व हुब्बा अमलिन युक़र्रिबुनी इला हुब्बिक, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इसका तर्जुमा पढ़ते हैं। मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह, तुझसे नेक अमाल बजा लाने, बुरे काम छोड़ देने और मसाकीन से मोहब्बत करने की तौफ़ीक मांगता हूँ।
اور یہ کہ تو مجھے بخش دے، سبحان اللہ، اور مجھ پر رحم فرما، اور جب تو کسی قوم کو فتنے سے دوچار کرنا چاہے تو مجھے اس میں مبتلا کیے بغیر فوت کر دینا۔ میں تجھ سے تیری محبت، تجھ سے محبت کرنے والوں کی محبت، سبحان اللہ، اور ایسے عمل کی محبت کا سوال کرتا ہوں جو مجھے تیری محبت کے قریب کر دے، سبحان اللہ۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ خواب حق ہے، سبحان اللہ، پس اسے یاد کرو اور پھر اسے دوسروں کو بتاؤ، سبحان اللہ، الحمدللہ۔ یہ دیکھیں کہ ایک ہی حدیث مبارکہ میں ہمارے لیے کتنے زیادہ سبق ہیں کہ ایک تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیدار ہوا، تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ جو فرشتے آپس میں گفتگو کر رہے ہیں تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ اعمال کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ اعمال جو ہیں وہ کس کے اعمال کون سے بہتر ہیں۔ تو اس میں سب سے تو پہلے یہ ہے کہ جو مردوں کے لیے باجماعت نماز ادا کرنا اور چل کے جانا، پھر مساجد میں بیٹھ کے ذکر اذکار کرنا، اور ذکر اذکار میں قرآن پاک کی تلاوت کرنا سب سے بہترین عمل ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ ناگواری کے باوجود وضو کرنا، گرمی ہو یا سردی ہو تو پھر ہم وضو کرتے ہیں۔ تو پھر اس اعمال کے بارے میں، درجات کے بارے میں پوچھا گیا، تو اس میں یہ ہے کہ جو مخلوق کے ساتھ ہم نے کرنا ہے کہ ایک دوسرے کو کھانا کھلانا چاہیے۔ اچھا، ایک تو کھانا کھلانے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے، دوسرا ہمیں نرمی سے بات کرنی چاہیے، اور پھر نماز تہجد کے لیے بھی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے، کیونکہ یہ جو نماز تہجد ہے اس میں دعاؤں کی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ خود پہلے آسمان پر آ کر کہتے ہیں کہ ہے کوئی میرا بندہ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہے کوئی بندہ میرا جو مجھ سے رزق مانگے، ہے میرا کوئی بندہ جو مجھ سے مغفرت مانگے، تو اس لیے نماز تہجد کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اور اس کے بعد پھر اتنی پیاری یہ دعا سکھائی ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ اسے خود بھی یاد کرو اور آگے اپنے بھائیوں تک بھی اس کو پہنچاؤ۔ تو انشاءاللہ میں نے تو اپنا فرض پورا کر لیا ہے، آپ بھی اپنا فرض پورا کریں۔ تو انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔